बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं डॉक्टर अली हसन, न्यूरोलॉजिस्ट, और अपने चैनल न्यूरो अवेयरनेस विद डॉक्टर अली हसन पर आपको खुशामदीद कहता हूं। नाज़रीन, अपनी गुज़िश्ता वीडियो में हमने वर्टाइगो यानी उस किस्म के चक्करों की बात की थी जिसका मतलब है ये वो चक्कर है जिसमें सर घूमता है या इर्द गिर्द की चीज़ें घूमती हैं। हम डॉक्टर्स के लिए बहुत ज़रूरी होता है कि वर्टाइगो या ये जो चक्कर हैं ये आ कहाँ से रहे हैं। ये अमूमन 3 जगहों से आते हैं। कान का अंदरूनी हिस्सा जिसको हम कॉक्लिया कहते हैं, दिमाग का पिछला हिस्सा जिसको हम सेरिबेलम कहते हैं, और रीढ़ की हड्डी का ऊपर का हिस्सा जिसको हम सर्वाइकल स्पाइन कहते हैं। नाज़रीन, अपने इस एपिसोड में हम कान के अंदरूनी हिस्से के मसाइल के बाइस जो चक्कर यानी वर्टाइगो आते हैं उस पर बात करेंगे। इस किस्म के वर्टाइगो को वेस्टिबुलर वर्टाइगो कहते हैं। हम आपको कॉक्लिया के बारे में बताएंगे जो कि कान का अंदरूनी हिस्सा होता है और इसका काम हमारे सुनने की सलाहियत के साथ साथ हमारे बैलेंस को कंट्रोल करना भी है। इसके अलावा मुख्तसरन कुछ बीमारियों का जिक्र करेंगे जो इस हिस्से को मुतासिर करती हैं। खुसूसन हम BPPV के बारे में आपको बताएंगे जो कि एक बहुत आम बीमारी है और ज़्यादातर हमारे मरीज़ जो वर्टाइगो की शिकायत के साथ आते हैं वो इसी बीमारी का शिकार होते हैं। इस तस्वीर में हम आपको उल्टी तरफ कान का बैरूनी हिस्सा और सीधी तरफ जो नीले रंग की तस्वीर नज़र आ रही है ये कान का अंदरूनी हिस्सा है जिसको हम कॉक्लिया का नाम देते हैं। ये दिमाग के अंदर होता है। अगर आप गौर करें तो इसकी शक्ल एक समंदरी कीड़े जिसको घूंगा या सी स्नैल कहते हैं की तरह होती है। जैसा कि मैंने आपको बताया था कि इसका ताल्लुक़ हमारी समात और हमारे बैलेंस को कंट्रोल करने से है। अगर इसमें कोई गड़बड़ हो जाए तो मरीज़ को वर्टाइगो यानी चक्कर आना शुरू हो जाते हैं। कान के इस हिस्से को जो बीमारियां मुतासिर करते हैं उनमें सर फहरिस्त BPPV है। आगे चल के हम बाकी 2 बीमारियों का भी जिक्र करेंगे। ये BPPV जो है ये बेनाइन पैरोक्सिस्मल पोजिशनल वर्टाइगो का तखस्सुस है। ये वो बीमारी है जो हमारे जिस्म के किसी ख़ास पोजीशन में आने के ऊपर इसको चक्कर आना शुरू हो जाते हैं। मसलन जब मरीज़ अपनी गर्दन या सर को हिलाता है, जैसे कि करवट लेते वक्त, लेट कर बैठते वक्त या खड़े होते वक्त। नाज़रीन, इस BPPV की बीमारी में चक्कर आते हैं वो ठहर ठहर के आते हैं और सिर्फ सेकंड्स के लिए आते हैं, खुसूसन जब वो पोजीशन चेंज कर रहा होता है। इसके अलावा बाज़ औक़ात लोग इसमें कानों के अंदर सीटियों की आवाज़ें भी महसूस करते हैं और कुछ लोगों को उल्टी या मतली जैसी कैफियत भी महसूस होती है। हमारे कुछ तालीम याफ्ता होशियार या समझदार मरीज़ बाज़ औक़ात सवाल करते हैं, वो ये कि डॉक्टर साहब ये इस बीमारी में चक्कर जिस्मानी पोजीशन को तब्दील करने की वजह से क्यों आते हैं। इसका जवाब थोड़ा सा मुश्किल और टेक्निकल है लेकिन मैं कोशिश करता हूँ कि आपको समझा पाऊँ। देखिए, जिस कॉक्लिया की हमने शुरू में बात की थी ये कॉक्लिया ये दिमाग की एक नस जिसका नाम वेस्टिबुलर नर्व है उसके ज़रिए दिमाग को सिग्नल्स भेजता है। इस कॉक्लिया के अंदर एक ख़ास हिस्से में मुसलसल पत्थर नुमा कंकरियाँ जिसको क्रिस्टल कहा जाता है वो बन रही होती हैं और वहीं पर जज़ब होकर गायब हो जाती हैं। और ये एक मुसलसल अमल है जो कि कॉक्लिया के बैलेंस वाले सिस्टम में काम करता है। अगर किसी को सर पे चोट आई, कोई झटका लगा, कोई इन्फेक्शन हुआ तो ये क्रिस्टल्स अपनी जगह से निकल कर कॉक्लिया के दूसरे हिस्सों की तरफ चले जाते हैं। उन हिस्सों में क्योंकि हसास नसें मौजूद होती हैं तो उस वक्त जब भी मरीज़ गर्दन हिलाता है या अपनी पोजीशन को चेंज करता है तो ये क्रिस्टल इधर इधर हिलना शुरू हो जाते हैं और वो हसास नसें जो हैं वो मुतासिर होती हैं जिसकी वजह से मरीज़ चक्करों की शिकायत करना शुरू कर देता है। अच्छा, कान का ये जो सिस्टम मैंने आपको बताया ये इसलिए भी ज़रूरी था क्योंकि अमेरिका की एक एकेडमी है, अमेरिकन एकेडमी ऑफ न्यूरोलॉजी। ये एकेडमी बीमारियों के बारे में गाइडलाइंस देती है। तो इस BPPV के बारे में जो इसने गाइडलाइन दी है इसके इलाज के लिए तो उसमें इन्हीं क्रिस्टल्स या कंकरियों का उसने ज़िक्र किया है और उसमें कहा गया कि अगर इन कंकरियों को वापस अपनी जगह भेज दिया जाए तो मरीज़ मुकम्मल तौर पर एक लंबे अरसे के लिए चक्करों की शिकायत करना बंद कर देता है। अच्छा, ये भेजा कैसे जाता है उसके लिए हमारे पास कुछ एक्सरसाइज मैनूवर होते हैं
جو کہ اگر آپ کا ڈاکٹر ان کو کرنے میں مہارت رکھتا ہے تو وہ اپنی کلینک میں ہاتھ کے ہاتھ وہ ان کو مینوورز کو کر کے آپ کو چکروں میں آرام دلوا سکتا ہے. اور یہ مینوورز اتنے مؤثر ہوتے ہیں کہ تقریباً 80% مریض بالکل بہتر ہو جاتے ہیں. اچھا، باوجود یہ کہ یہ مینوور بہت ہی فائدہ مند ہے، لیکن اس کو پرفارم کرنے کے لیے مہارت کی ضرورت ہوتی ہے، اس لیے بہت کم ڈاکٹر ان کو اپنے مریضوں پہ کرتے ہیں، اور اس کے بجائے وہ دوائی سے علاج پر زیادہ توجہ دیتے ہیں. اچھا، جہاں تک دوائی کا تعلق ہے، کئی قسم کی دوائیاں اس خاص قسم کے ورٹائگو یا چکر کو کم کرنے کے لیے استعمال کی جاتی ہیں، اور یہ دوائیاں یا تو براہ راست کوکلیا پر اثر کرتی ہیں یا دماغ کے اور جو بیلنس سسٹم ہے اس پر اثر انداز ہو کر چکر، الٹی اور کانوں میں بجتی ہوئی سیٹیوں کی آوازوں کو کم کرتی ہیں. میرا تجربہ ہے کہ اگر مریض کے چکر ہلکی نوعیت کے ہوں تو صرف ایک ہی دوائی کافی ہے، لیکن شدید چکر آنے کی صورت میں 2 سے 3 دوائیاں بھی بیک وقت شروع کروائی جا سکتی ہیں. اور اس کے علاوہ کچھ مریضوں کو اگر سافٹ سروائیکل کالر پہنا دیا جائے اور اس کی وجہ سے گردن کی حرکت کو اگر کم کر دیا جائے تو بھی چکروں میں بہتری آ سکتی ہے. ناظرین، ہر بیماری کا ایک مزاج ہوتا ہے، اور اس BPPV کی بیماری کا مزاج یہ ہے کہ یہ آنے جانے والی بیماری ہے. اگر آپ کے چکر بہتر ہو بھی گئے تو بہت ممکن ہے کہ پھر آئیں گے. اب وہ 1 مہینے میں آئیں، 6 مہینے میں آئے یا سالوں کے بعد آئیں گے ضرور، لیکن آپ گھبرائیں نہیں. میں عموماً اپنے اس بیماری والے مریضوں کو یہ ہدایت دیتا ہوں کہ دوائی کا پرچہ سنبھال کر رکھیں، اور دوبارہ چکر آنے کی صورت میں بجائے یہ کہ بھاگ کر ڈاکٹر کو دکھائیں تو اس پرچے میں سے جن دوائیوں سے آپ کو فائدہ ہوا ہے اس کو فوراً سے استعمال کرنا شروع کر دیں. اب BPPV کے بعد ہم اپنی مزید 2 بیماریوں کی طرف آتے ہیں. ان میں دوسرے نمبر کی بیماری کا نام ہے ویسٹیبولر نیورونائٹس. یہ وہ بیماری ہے جس میں ویسٹیبولر نرو کے اندر کسی وائرل انفیکشن کے نتیجے میں سوزش آ جاتی ہے. مریض اس بیماری میں ورٹائگو کی شدید تکلیف کے ساتھ آتا ہے. اچھا، یہ بیماری BPPV کے برعکس، ایک تو اس کے اندر جو ورٹائگو ہوتے ہیں وہ شدید نوعیت کے ہوتے ہیں، اور ان کا دورانیہ سیکنڈز کے بجائے منٹ میں ہوتا ہے. جو تیسری بیماری ہے اس کا نام ہے مینیئر ڈیزیز. یہ مینیئر ڈیزیز ہم اس وقت تشخیص کرتے ہیں جب مریض چکروں کے علاوہ 2 مزید باتیں بتاتا ہے. ایک، ڈاکٹر صاحب مجھے کانوں میں سیٹیاں آ رہی ہیں، اور دوسرا، مجھے اس کان سے سنائی کم دے رہا ہے. جہاں BPPV اور ویسٹیبولر نیورونائٹس جو 2 بیماریاں ہم نے پہلے بات کی، اس کے چکر کچھ ٹائم میں ختم ہو جاتے ہیں، لیکن یہ مینیئر ڈیزیز جو ہے یہ آہستہ آہستہ بڑھتی جاتی ہے. یہ ایک کان سے شروع ہوتی ہے اور دوسرے کان کو بھی متاثر کرتی ہے. اس میں چکروں کے ساتھ جو سب سے بڑا مریض کو مسئلہ پیش آتا ہے وہ اس کے کانوں میں بجتی ہوئی سیٹوں کی آوازیں ہیں جو اس کے لیے کسی عذاب سے کم نہیں ہوتی. جہاں تک ان 3 بیماریوں کی تشخیص کا تعلق ہے تو اس کی تشخیص کے لیے کوئی خاص ٹیسٹ نہیں ہے. آپ کی علامات جو ہیں اس کی بنیاد پر آپ کا ڈاکٹر ان بیماریوں کو تشخیص کرتا ہے. تو ناظرین، یہ تو تھا اب کان کے اندرونی حصے کی وجہ سے جو چکر آتے ہیں اس بارے میں ساری بات ہم نے کی. اپنی اس ایپیسوڈ کو ہم یہیں ختم کرتے ہیں. اگلی ویڈیو میں ہم آپ کو ان ورٹائگو کے بارے میں بتائیں گے جو دماغ اور گردن کی وجہ سے آتے ہیں. تب تک آپ اپنا اور اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا، اور اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.